कुरान अल्लाह का कलाम है ही नहीं है। उसमें जो हमें पूरी जानकारी मिली वो ऐसा लगा हमें कि मोहम्मद साहब ने अपनी बातें उसके अंदर टोटल अपनी मर्जी से लिखी हैं या लिखवाई है। अल्लाह का नाम उन्होंने यूज किया है, यानी कि अगर वो खुद का नाम लेते तो शायद दुनिया का कोई भी आदमी उनको फॉलो ना करता, लेकिन उन्होंने एक थर्ड पर्सन को लिया, उसका नाम अल्लाह रख दिया। हम तो बिल्कुल एक जो सच्चा इस्लाम सामने है वो लोगों के वो सामने रख रहे हैं। हम तो मौलाना झुट्टा रखते हैं, वो झुट्टी बातें हमारे को बताते हैं, हमारे बच्चों को बताते हैं। हम सच्ची बातें बता रहे हैं, तो गद्दारी कौन कर रहा है? वो कर रहे हैं कि हम कर रहे हैं? मुसलमान आप क्या सोचते हो कि हर किसी ने पढ़ रखा है कुरान? नहीं पढ़ रखा है। कोई 100 में से कोई 4-5 आदमी मिलेंगे आपको जिन्होंने कुरान पढ़ रखा है। बाकी कोई मुल्ला ट्रेंड करते हैं जुम्मे की नमाज के अंदर, मस्जिद के अंदर। ये लोग इनके चक्कर में जितने आ जाते हैं वो बेचारे मानवता के खिलाफ ही हो देते हैं। वो जब हमने पढ़ ही लिया है। हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम। आजकल सोशल मीडिया पे एक ये बंदा है भाई, जो एक्स मुस्लिम कहते हैं, एक ये नया जैसे नास्तिक होते हैं बंदे, तो ये आजकल इस्लाम के बारे में छोटी छोटी आयतों को लेके मतलब कोट कर रहा है, आधी आयतों को कोट कर रहा है। ये आधी आयतों को कोट करके मतलब ये भ्रम फैला रहा है, और मतलब ये है कि इस्लाम को बदनाम करने की एक तरह से साजिश इसने रची है। और ये चूँकि बोल रहा है कि मैं पहले मुसलमान था और मैंने मुसलमान छोड़ दिया, तो बहुत सारी बातें हैं जो मतलब ये है कि हमेशा ये गैर मुस्लिमों के साथ डिबेट करता है। यदि मुस्लिम से आके मिले, बात करे, ये ऐसे रोड पे जिनको इस्लाम की आधी जानकारी है, मान लो जिनको पता ही नहीं है इस्लाम के बारे में, वो क्या बताएंगे बेचारे। हमारी वीडियो को आगे शेयर करना, लाइक करना वीडियो को, और वीडियो को बहुत ज़्यादा शेयर करना। हम चाहते हैं कि ये हमारे पास आए और डिबेट करे, हमसे डिबेट करे आके। हम चाहते हैं ये लाइव आ जाए, अगर वैसे नहीं आ सकता, इसको डर लग रहा है कि हाँ भाई मानसिकता है लोगों की, ऐसे ही मार देंगे लोग, इसे वो कर देंगे। मोहम्मद साहब ने अपनी बातें तो वीडियो शुरू करने से पहले मैं ये सारी चीज़ें इसलिए बोल रहा हूँ आपको कि हम मतलब ये है कि आगे इसको आगे तक लेके जाना चाहते हैं इस मुद्दे को, ताकि ये मुद्दा या तो ख़त्म हो, या फिर ये माफ़ी मांगे, या फिर ये जो भ्रम फैला रहा है, झूठ फैला रहा है, हम FIR करवाएंगे उसके नाम पे। इस्लाम को बदनाम करना चाह रहा है, ये झूठी आयतें, आधी आयतें कोट करता है। ये हमारे पास आए, हम पूरी रेफरेंस के साथ में, अगर हाँ इसमें लिखा है तब हम इसका बोलेंगे हाँ भाई तू सही बोल रहा है, ये लिखा हुआ है ऐसा। तो आधी आयतें उठा के कहीं से भी कोट कर दे रहा है ये, और हमेशा जो गैर मुस्लिमों को बताता है सब चीज़ें। उन्हें क्या पता इस्लाम के बारे में? कुरान अल्लाह का कलाम है ही नहीं है। उसमें जो हमें पूरी जानकारी मिली वो ऐसा लगा हमें कि मोहम्मद साहब ने अपनी बातें उसके अंदर टोटल अपनी मर्जी से लिखी हैं या लिखवाई है। अल्लाह का नाम उन्होंने यूज किया है, यानी कि अगर वो खुद का नाम लेते तो शायद दुनिया का कोई भी आदमी उनको फॉलो ना करता। गाइस मैं बोलना चाहता हूँ, चल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में बोल रहा है ये, कि उन्होंने मतलब लिखा कुरान और अल्लाह उसका नाम रख दिया, अपना नाम नहीं रखा। तो इस चूतिया से ये पूछा जाए कि मतलब क्या इस्लाम, जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया में आए तब इस्लाम था, उससे पहले इस्लाम नहीं था? अबे चूतिया, दुनिया में सबसे पहले इस्लाम आदम अलैहिस्सलाम जो आए हैं, हम सबके वालिद जिनको हम मानते हैं, तब से इस्लाम है दुनिया में। उसके बाद में 1,24,000 पैगम्बर दुनिया में आ चुके हैं, और ये क्या भ्रम फैला रहा है कि अल्लाह कुछ नहीं है। 100 में से कोई 4-5 आदमी मिलेंगे आपको जिन्होंने कुरान पढ़ रखा है। बाकी कोई मुल्ला ट्रेंड करते हैं जुम्मे की नमाज के अंदर, मस्जिद के अंदर। ये लोग इनके चक्कर में जितने आ जाते हैं वो बेचारे मानवता के खिलाफ ही हो जाते हैं। जब हमने पढ़ ही लिया है, पता चल ही गया है कि ये अल्लाह की किताब नहीं है, तो अब हम क्यों चापलूसी करेंगे? चापलूसी का मतलब नमाज, रोजा या उसको मानना। क्योंकि दुनिया में यहाँ इसकी वीडियो रोक के एक चीज़ बोलना चाहूँगा भाई, अल्लाह जब किसी से नाराज़ होता है तो उसे उसका पानी बंद नहीं करता, हवा बंद नहीं करता, उसको मतलब ये कि सूरज की रोशनी भेजना बंद नहीं करता। उसका सीधा ये है कि अल्लाह ताला उससे सजदों की तौफीक छीन लेता है। तो इसके साथ भी यही हुआ बेचारे के, ये इस्लाम को बदनाम करने निकले थे। अल्लाह को इन जैसों की ज़रूरत नहीं है कि भाई तू इस्लाम फैलाएगा तो इस्लाम फैलेगा क्या? तो उससे पहले जने कितनी हस्तियाँ मिट गई इस्लाम को बदनाम करने वाले। वो मुझसे कोई मतलब नहीं। हमारे हिंदुस्तान के अंदर हम चाहते हैं कि हमारे बच्चे इसको फॉलो ना करें, तो वहाँ पे ऐसी बात लिखे हैं, तब माँ का सब आपको तो नहीं पता क्या कह दिया है। और असल में हमें इस जीवन के अंदर किसी अल्लाह की ज़रूरत नहीं है, किसी रसूल की ज़रूरत नहीं है, ना वो किसी के काम आते हैं, ना वो है। काफिरों को मारने की बातें की गई है, जो इस्लाम को नहीं मानता उसको ख़त्म करने की बातें की गई है। काफिरों को मारने की बातें वहाँ नहीं की गई हैं कि ऐसे रास्ते चलते हुए किसी भी बेगुनाह को मार दो, किसी भी आदमी को मार दो जो अल्लाह को नहीं मान रहा उसको मार दो। इसका ये मतलब नहीं, बिल्कुल नहीं है ऐसा। ये झूठ फैला रहा है। काफिरों से मीन्स ये मतलब है
کہ کبھی مطلب اگر کافر تمہیں اکسائے یا لڑائے یا میدان میں بلائے تب ان کو مارنا آیا ہے، جب جنگ ہو تب جنگ میں مارنا آیا ہے، ایسے نہیں آیا ہے کہ بھائی کسی کو بھی اٹھا کے مار دو۔ اسلام میں تو یہ بھی آیا ہے کہ بھائی ایک چیٹی کو مارنا، بے گناہ چیٹی کو مارنا پوری کائنات کو مطلب مارنے کے برابر ہے۔ ایک بے گناہ انسان کو مارنا، چیٹی کو بھی مارنا نہیں آیا ہے اسلام کے اندر، تو انسان کہاں سے مارنے کی بات آ رہی ہے؟ تو جو ہندو ہے وہ پوٹی کے برابر ہے، آپ کے بھگوان کو بھی پوٹی کے برابر بتایا گیا، اس کو بھی نرک میں ڈالا جائے گا، جلایا جائے گا، دوزخ میں۔ قرآن کے اندر 72 لوگوں کا ذکر ہے جو کہ اتنی خوبصورت ہوں گی، جو کہ نور سے بنائی جائیں گی۔ اگر کوئی اسلام کو نہیں مانتا تو اس کے لیے مسلمانوں کے اندر نفرت پیدا ہو جاتی ہے، چھیر بھر جاتا ہے، اس کو مارنے تک کی تیاری کرتے ہیں، اس کو گھومتے ہیں، ڈھونڈتے ہیں مارنے کے لیے۔ اچھا، ایک مسلمان یہ بول رہا ہے کہ مطلب یہ ہے کہ اگر کوئی اسلام کو نہیں مانتا تو مطلب باقی دنیا میں اتنے جو دھرم ہیں وہ زندہ کیسے ہیں؟ یا دبئی میں یا کہیں بھی بہت ساری کنٹریاں ایسی ہیں جہاں پہ غیر مسلم ہیں، تو وہ کیوں زندہ ہے؟ ابھی تک مارا کیوں نہیں لوگوں نے؟ یہ بھرم پھیلا رہا ہے اور یہ چوتیا ہو گیا پاگل۔ کے اندر تو آج ایک سے شادی ہوگی، 4-6 دن پیچھے دوسری سے کر لے گا، تیسری سے کر لے گا، چوتھی سے 4 کا تو قرآن میں دے رکھا، تو کیا عزت رکھی عورت کی؟ پتہ چل جاتا ہے کہ یہ اللہ کی لکھی دینی ہے۔ اب یہ بول رہا ہے دوسری سے شادی، تیسری سے شادی۔ شادی کا کانسیپٹ ہی غلط بتاتے ہیں لوگ اسلام کے بارے میں۔ اسلام کا مطلب یہ نہیں ہے، اس دور میں یہ ہوا کرتا تھا کہ عورتوں کے ساتھ میں زنا خوریاں زیادہ کرتے تھے لوگ، عورتوں کو پیر کی جوت کی برابر سمجھا جاتا تھا اور لڑکیوں کو زندہ دفن کر دیا جاتا تھا۔ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب دنیا میں آئے تب انہوں نے ان لوگوں کو آگے یہ بتایا کہ بھائی یہ تم غلط کرتے ہو، یہ تمہارے گھر کی مطلب عزتیں ہیں، ان کو مطلب عزت دو، انہیں مت مارا کرو۔ زندہ دفن کر دیا کرتے تھے بیٹی کو۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب دنیا میں آئے تب سے لوگوں نے مطلب یہ کہ بیٹیوں کو درجہ دینا شروع کرا اور یہ ان کو بدنام کر رہا ہے۔ 4 شادی کا مطلب یہ ہے کہ اگر مان لو کوئی بیوہ ہو گئی ہے، بدوا ہو گئی ہے، اس کا کوئی سہارا نہیں ہے، تو آج تم مطلب یہ کہ اگر کوئی بھی بیوہ آج کی ڈیٹ میں بھی اگر نکلتی ہے، اس کو کوئی ہسبینڈ نہیں ہوتا ہے یا کوئی ہوتا نہیں ہے اس کے آگے پیچھے، تو لوگ اس کو گندی نظر سے دیکھتے ہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا کہ مطلب آپ ان کے ساتھ میں نکاح کر لو، انہیں اپنے گھر کی جوزہ بناؤ اور ان کو برابر کا درجہ دو۔ اگر درجہ برابر کا نہیں دے سکتے تو آپ ایک ہی شادی کرو، 4 نہیں کر سکتے آپ۔ ایسے ضروری نہیں ہے کہ 4 شادی۔ تو یہ کہیں سے آدھی آیتیں اٹھاتے ہیں، کوٹ کرتے ہیں اور اسلام کو بدنام کرنے میں لگے پڑے ہیں، اور اسلام انشاءاللہ اور پھیلتا ہے، بدنام نہیں ہوتا کسی ان کے بدنام کرنے سے، چنٹوؤں سے۔ اور آگے دیکھو آپ، محمد صاحب کی لکھی ہوئی ہے، ٹھیک ہے، اس میں اچھائی بھی ہے، بہت اس میں اچھی باتیں بھی لکھی ہوئی ہیں، قرآن کے اندر سے دیتے ہیں، حدیثوں کے اندر سے دیتے ہیں باقاعدہ۔ ان ریفرنس سے ثابت ہو رہا ہے کہ بھئی یہ بہت ہی مانوتا کے لیے ہانیکارک دھرم ہے۔ اگر تمہیں لگتا ہے ہم جھوٹ بول رہے ہیں تو کورٹ کیس کر دو، پولیس کیس کر دو، قانون ہے نا، کیوں ہمیں مارنے کے پیچھے لگے ہوئے ہو بھائی؟ گائز میں یہ بولنا چاہتا ہوں کہ ہمیشہ یہ ڈیبیٹ کرتا ہے تو یا تو کوئی چینل والا ہوگا، کوئی گودی میڈیا والا ہوگا، یا ویسا بھی ہوگا، غیر مسلم ہی ہوتے ہیں، میکسیمم غیر مسلم ہوتے ہیں جو مائک پکڑ کے آگے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ اب زیادہ ہمیں جانکاری نہیں ہے اسلام کے بارے میں، ہم نے قرآن اتنی نہیں پڑھی ہے، نہ ہم حافظ قرآن ہیں، لیکن پھر بھی الحمدللہ تیری دھجیاں میں اکیلا اڑا سکتا ہوں۔ تو آ جائے کبھی آن ڈیبیٹ آ جا، میں تجھے دکھا سکتا ہوں، ایک سے ایک ایسا ریفرنس دے سکتا ہوں کہ تو 1 نمبر کا سور، 1 نمبر کا جھوٹ بول رہا ہے۔ آدھی آیتیں اٹھا کے آدھی آیتیں کوٹ کرتا ہے، کئی ساری ویڈیو میں نے دیکھی ہیں، تو یہ آیت کا مطلب ہی غلط بتاتا ہے، اپنی مرضی سے انہیں رٹ رکھی ہیں آیتیں، اپنی مرضی سے کچھ بھی بولتا رہتا ہے۔ یہ بدنام کرنے کی اس کی سازش ہے اور کوئی دقت نہیں ہے۔ تو بھائی آ ڈیبیٹ کر ہمارے ساتھ میں، ہم چاہتے ہیں کہ تو ڈیبیٹ کر اور ہم پھر تجھے دکھائیں گے کہ ہاں بھائی تو جھوٹ بول رہا ہے، تو لوگوں کے سامنے بھرم پھیلا رہا ہے۔ السلام علیکم گائز، اب ویڈیو کو شیئر کر دو، آگے پھیلاؤ اور اس تک ویڈیو پہنچاؤ۔ اس کا اگر کوئی نمبر ہے تو کمنٹ میں ہمیں دو، اگر یہ ملنا چاہتا ہے، ہم سے بات کرنا چاہتا ہے یا ویڈیو کال پہ ہی آنا چاہتا ہے، ہم اس کا سارا بھرم ختم کر دیں گے الحمدللہ۔